मई 17, 1987 ईरान इराक जंग के दौरान अमेरिकी नेवी की एक गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट USS स्टार्क पर्शियन गल्फ में गश्त कर रही थी। इसी दौरान USS स्टार्क के कैप्टन एक अननोन एयरक्राफ्ट को अपनी शिप की तरफ बढ़ते देखते हैं। कैप्टन को ये दुश्मन का त्यारा नहीं लग रहा था और ना ही लग रहा था कि ये कुछ ऐसा करेगा कि इस फ्रिगेट को नुकसान पहुंचे। ये एक बिजनेस प्राइवेट जेट था जो कि लड़ाई करने के लिए नहीं बना था, तो USS स्टार्क के कैप्टन को ऐसा कोई खतरा महसूस नहीं हुआ। लेकिन अचानक ये बिजनेस जेट 2 मिसाइल इस अमेरिकी फ्रिगेट पर फायर करता है और दोनों मिसाइल ही कामयाबी से इस फ्रिगेट को हिट कर देते हैं। ये बिजनेस जेट इराक का फाल्कन 15 त्यारा था, जिसने उस अमेरिकी नेवी के USS स्टार्क गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट को निशाना बनाया था, जो एक्चुअली इस ईरान इराक जंग में इराक की ही मदद कर रहा था। लेकिन इस वाक़ये से जो इराक अब तक अमेरिकी दोस्ती के मज़े लूट रहा था, अब वो खतरे में पड़ने वाली थी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं बिलाल और आपको अबाबिल यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूं। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अमेरिकी नेवी की मिसाइल फ्रिगेट एक ऐसी जगह पर क्यों खड़ी थी जहां उसे नहीं होना चाहिए था, और क्यों इराक ने इस जंग में अपने दोस्त अमेरिका की इस फ्रिगेट को निशाना बनाया, वो भी एक ऐसे बिजनेस प्राइवेट जेट से जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था कि ये ऐसा भी कुछ कर सकता है। नेज़ हम ये भी जानेंगे कि इराक ने आखिर बिजनेस जेट को ही फाइटर जेट में क्यों तब्दील किया। So without wasting more time, let's start. ईरान इराक वार। सितंबर 1980 इराक अपनी पूरी ताकत से ईरान पर हमला कर देता है, क्योंकि एक तो इराक चाहता था कि वो पर्शियन गल्फ नेशन पर बढ़तरी हासिल कर ले, दूसरा ये कि इराक ईरान के इनकलाब से भी परेशान था, जो कि इराक में मौजूद शिया मेजॉरिटी को लीड कर सकता था, जो कि रूलिंग बाथिस्ट पार्टी को माजूल कर सकता था। सो इराक ने ईरान में इनकलाब के चलते होने वाली अफरा तफरी से फ़ायदा उठाते हुए ईरान पर हमला कर दिया। शुरू में तो इराक ने ईरान के कई इलाकों पर कब्जा कर लिया, लेकिन ईरान जल्द ही मुतहद हो गया और 1982 तक अपने ऑलमोस्ट तमाम इलाके वापस हासिल कर लिए, और अब ईरान ऑफेंसिव स्ट्रेटजी से इस जंग में आगे बढ़ रहा था। इस जंग में सिर्फ इराक और ईरान ही नहीं इन्वॉल्व थे, बल्कि ज़्यादातर अरब नेशन और वर्ल्ड पावर्स भी इन्वॉल्व थी, जो कि इराक के साथ थी, और ईरान अकेला था, ना सिर्फ जंग में बल्कि पॉलिटिकली भी और लॉजिस्टिकली भी अकेला था। अमेरिका इराक की इस जंग में काफ़ी मदद कर रहा था, एड के तौर पर बिलियंस डॉलर दे रहा था, मिलिट्री इंटेलिजेंस, स्पेशल ऑपरेशंस ट्रेनिंग और हत्ता के नॉन अमेरिकन प्रोड्यूस्ड वेपन भी प्रोवाइड कर रहा था। USS स्टार्क अमेरिकी नेवी की गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट थी, जो कि 1982 में ही सर्विस में शामिल हुई थी। इस टाइप की ये पहली शिप थी जो इनिशियली कंप्यूटर की मदद से बनाई गई थी। इस वारशिप की रेंज 9000 किलोमीटर तक थी और जदीद तरीन रडार, जदीद तरीन ऑटोमेशन सिस्टम और जदीद तरीन वेपन से ये लैस थी, जिसमें मार्क 75 नेवल गन, मार्क 46 टॉर्पीडोज, क्लोज इन वेपन सिस्टम्स, मार्क 13 मोड 4 सिंगल आर्म लॉन्चर्स, हार्पून और SM-1 MR जैसे मिसाइल इसमें मौजूद थे। बेसिकली ये वारशिप एंटी सबमरीन वारफेयर और एंटी एयरक्राफ्ट वारफेयर के लिए डिज़ाइन की गई थी। अमेरिका ने 1983 में मिडल ईस्ट फोर्स बनाई थी, जो कि आज भी एक्टिव है। इसी मिडल ईस्ट फोर्स के तहत अमेरिका ने USS स्टार्क 1984 में मिडल ईस्ट ईरान इराक के नज़दीक डिप्लॉय किया और फिर 1987 में इसे दोबारा मिडल ईस्ट में डिप्लॉय किया, और ईरान इराक की ये जंग अब भी जारी थी। सुज़ैना इराक के एक बिजनेस जेट का नाम था, जो कि डेजर्ट फाल्कन 15 था, जो कि इराक ने फ्रांस से ख़रीदा था। इराक रिकॉनेसेंस मिशंस में काफ़ी पीछे था, सो इराक ने इस जासूसी मकसद को पूरा करने के लिए फाल्कन 50 में कुछ मॉडिफिकेशंस की हुई थी, जिससे यह त्यारा एरियल फोटोग्राफ्स लेता था। लेकिन इराक के मेजर जनरल शाबान चाहते थे कि यही प्राइवेट जेट एरियल फोटोग्राफ्स लेने के साथ साथ एंटी शिपिंग ऑपरेशन भी करे, तो इस मकसद के लिए इस जेट की मजीद मॉडिफिकेशन करना पड़नी थी, जिसमें कई सिस्टम्स इस जेट में इंटीग्रेट करना पड़ने थे, जैसा कि मिसाइल सिस्टम, फायर कंट्रोल सिस्टम और रेडार सिस्टम वगैरह। तो इस जेट में मॉडिफिकेशन के लिए इसे 1986 में खुफिया तौर पर फ्रांस भेजा गया। यहाँ इस जेट में मिराज F-1 त्यारे का फायर कंट्रोल सिस्टम और इसी त्यारे का सेरानो C5 रेडार सिस्टम इंस्टॉल किया गया। कॉकपिट मॉडिफिकेशन इसमें की गई। इसमें मिसाइल्स के लिए 2 हार्ड पॉइंट्स रखे गए, जिनसे फायर करने के लिए एक्सोसेट एंटी शिप मिसाइल रखे गए, और एक बिजनेस सिविलियन जेट को एक फाइटर जेट में तब्दील कर दिया गया और इसे सुज़ैना का नाम दिया गया। सुज़ैना को इन्हीं 2 एक्सोसेट मिसाइल्स के साथ 17 मई 1987 को पर्शियन गल्फ में भेजा गया।
اس بزنس جیٹ کے ساتھ اس کو اسکارٹ کرتے ہوئے عراق کے 2 MiG-23 اور 2 MiG-25 بھی اس کے ساتھ تھے، لیکن اس مشن کے دوران سوزانہ کے پائلٹ سے ایک بڑی غلطی ہو گئی۔ اسی وقت امریکی نیوی کا USS اسٹارک فریگیٹ ایران عراق ایکسکلوژن باؤنڈری کے نزدیک سعودی عربیہ کوسٹ پر موجود تھا، اور ایز اے پیٹرول شپ یہ ایران عراق وار کی ساری سچویشن کو مانیٹر کر رہا تھا۔ سوزانہ اپنے ریڈار پر اس شپ کو دیکھ لیتا ہے۔ سوزانہ کے پائلٹ نے اس شپ کو دیکھتے ہی اس پر اٹیک کرنے کا فیصلہ کر لیا اور اس شپ کی طرف بڑھنے لگا، اور اٹیک لانچ ہونے سے پہلے ہی اس شپ کا کیپٹن سوزانہ جیٹ سے ریڈیو کانٹیکٹ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ US نیوی وار شپ ہے اور ریکویسٹ کرتا ہے کہ آئیڈینٹیفائی یور سیلف، لیکن سوزانہ کا پائلٹ یہ میسج اگنور کر دیتا ہے اور 35 کلومیٹر دور سے 160 میزائل اس شپ پر فائر کرتا ہے۔ یہ میزائل ٹارگٹ کو ہٹ تو کرتا ہے لیکن یہ ڈیٹونیٹ ہونے میں ناکام ہو جاتا ہے۔ جواب میں اس شپ کا کریو رسپونڈ نہیں کر پاتا کیونکہ اس کا ریڈار ڈیٹیکشن سسٹم فیل ہو جاتا ہے۔ یہ ان ڈیٹونیٹڈ میزائل شپ کے پورٹ سائڈ پر ہٹ کرتا ہے اور اس کا راکٹ فیول پوسٹ آفس، سٹور روم اور ویپن ہولڈنگ کریٹیکل کامبیٹ آپریشن سینٹر میں آگ لگا دیتا ہے، لیکن سوزانہ کا پائلٹ خالی ہاتھ واپس نہیں جانا چاہتا تھا۔ اس نے دوسرا میزائل بھی 24 کلومیٹر کی دوری سے اس شپ پر فائر کیا اور یہ میزائل بھی اس شپ کی پورٹ سائڈ پر جا کر لگا اور ڈیٹونیٹ ہوا اور 10 سے 15 فٹ کا اس جگہ پر سوراخ کر دیا اور اس شپ کو کافی نقصان پہنچایا۔ نزدیکی امریکہ کا ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ تھا جس نے یہ سب دیکھا، تو نزدیک سعودی عرب کی بیس سے کہا کہ وہ اٹیک پلین بھیجیں تاکہ سوزانہ کو انٹرسیپٹ کر سکے، لیکن یہاں گراؤنڈ کنٹرول ٹیم کے پاس ایسی کوئی اتھارٹی نہیں تھی کہ وہ ایسا کر سکے، اور سوزانہ اور اس کا اسکارٹ یہاں سے بغیر کسی نقصان کے آرام سے چلا گیا۔ لیکن اس حملے کے نتیجے میں اس وارشپ کے 37 کرو ممبرز مارے گئے اور شپ میں سوراخ ہونے کی وجہ سے یہ ڈوبنے لگی، لیکن اس شپ کے کیپٹن برینڈل اور ان کے ساتھیوں نے اس شپ کو بچانے کے لیے اس ہول کو پانی سے اوپر کرنے میں کامیاب ہوئے تاکہ یہ شپ ڈوب نہ پائے۔ اتنی ہی دیر میں امریکی نیوی کے 2 ڈسٹرائر اس جگہ پہنچی، ڈیمیج کنٹرول پرووائڈ کیا اور کریو کی مدد کی، اور یہی نہیں ایرانی ہیلی کاپٹر اور سعودی شپ بھی ریسکیو مشن کے طور پر اس شپ کی مدد کرنے آئے تھے۔ اس انسیڈنٹ کے بعد امریکہ کے جوائنٹ چیف آف سٹاف نے فوری طور پر انویسٹیگیشن لانچ کر دی کہ ایسا واقعہ کیوں ہوا۔ یہ انویسٹیگیشن کیپٹن برینڈل اور دوسرے ہائی رینک آفیسرز کے خلاف کی گئی تھی۔ اس انویسٹیگیشن کے نتائج کچھ یوں تھے کہ کیپٹن USS اسٹارک کو انٹرنیشنل واٹر میں ایک ایسے پوائنٹ پر لے کر کیوں کھڑا تھا جو وار زون ڈکلیئر تھی۔ دوسرا یہ کہ کیپٹن برینڈل نے اس سوزانہ جیٹ پر اٹیک لانچ کیوں نہیں کیا۔ جب آپ ایک خطرناک جگہ پر کھڑے ہو تو آپ فلی ریڈی کیوں نہیں تھے؟ آپ نے اینٹی ایئر وارفیئر ریڈینس کیوں نہیں کی؟ کیپٹن برینڈل کو لیڈرشپ کی کمی قرار دے کر اور غیر ذمہ دارانہ عمل کی وجہ سے ان کا کورٹ مارشل کر دیا گیا۔ ان کے اینٹی ایئر آفیسر کا بھی کورٹ مارشل کر دیا گیا۔ دوسری طرف امریکہ نے عراق سے بھی اس چیز کا احتجاج کیا اور ان آفیسرز کے خلاف کارروائی کرنے کا کہا جو اس انسیڈنٹ میں شامل تھے۔ عراق نے اپنی غلطی تسلیم کی اور اپالوجی بھی کی، لیکن ان آفیسرز کے خلاف کارروائی نہیں کی۔ دوستو، حقیقت تو یہ ہے کہ امریکہ اس ٹائم عراق اور گلف کنٹریز سے بالکل بھی بگاڑنا نہیں چاہتا تھا، اور یہ سب صرف آئل کی وجہ سے تھا۔ گلف کنٹریز سے بگاڑنے کا مطلب تھا تیل کی سپلائی بالکل بند ہو جانا۔ 1973 میں امریکہ کے ساتھ ایسا ہو چکا تھا، تو اس انسیڈنٹ کے بعد بھی امریکہ عراق کو سپورٹ کر رہا تھا۔ انفیکٹ امریکہ خفیہ طور پر اس جنگ کے اینڈ پر ایران کو بھی سپورٹ کرنے لگ گیا تھا اور دونوں طرف سے کھیل رہا تھا، اور اس حوالے سے کسنجر نے کہا تھا کہ ہمارے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ یہ دونوں ممالک ہی جنگ ہار جائیں، کیونکہ اس کی وجہ سے انسٹیبلٹی آئے گی اور دونوں ممالک اپنے آپ کو سٹیبل کرنے کے لیے اپنے آئل کی قیمت گرا دیں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ ممالک ان کے آئل کو خریدیں۔ دوستو، عراق اور ایران کے درمیان 8 سال رہنے والی اس جنگ نے اتنا نقصان پہنچایا کہ یہ دونوں ممالک آج بھی اس چیز کا خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ اس جنگ میں 10 لاکھ لوگ مارے گئے اور ان دونوں ممالک میں انسٹیبلٹی آئی۔ باقی رہی صحیح کسر امریکہ نے عراق پر چڑھائی کر کے پوری کر دی تھی۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ میں ملتا ہوں ایک نئی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ بلال کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔